انہوں نے वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात की और वज़ीर आज़म ने इनको कहा कि आप हमारी तरफ से हमेशा से हमने बामकसद और संजीदा मुज़ाकरात का वेलकम किया है। डिसीजन यही है कि ये जो अकादम तहरीक लब्बैक है इसको मिलिटेंट पार्टी के तौर पर ट्रीट किया जाए कि खुद इमरान खान और उसकी पीटीआई तो 126 दिन का धरना डी चौक पर देते रहे और अब अगर ये लोग आते हैं मुजाहरा करते हैं तो उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। आज जो मुजाहरे हो रहे हैं उनकी बुनियादी वजह ये है कि उन मुजाहिदीन से झूठ बोला गया। वेलकम टू न्यूज़ लाइन, मैं हूं डॉक्टर मारी जुल्फ़िकार खान। वीर कलादम टीएलपी और हुकूमत के दरमियान तनाव मुसलसल बरकरार है। मुजाहिरीन पीछे हटने को तैयार नहीं है और हुकूमत भी मुतालबात पूरे करने से इनकारी है। ताहम आज उलमा मशाइख से वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई है, जिसके बाद उलमा कराम की 12 रुकनी कमेटी बनाई गई है जो टीएलपी के साथ अब मुज़ाकरात करेगी। इस कदम से साफ जाहिर होता है कि कलादम टीएलपी हुकूमत पर ना एतमाद करती है और ना इसकी सुनने को तैयार है। हुकूमत जिसने इस तंजीम पर दहशतगर्द और गैर मुल्की फंडिंग हासिल करने के इल्ज़ामात लगाए और इनसे मुज़ाकरात से इनकारी थी, 5 पुलिस वालों की कुर्बानी देकर अब इन मुज़ाकरात से क्या हासिल कर सकती है। जीटी रोड बदस्तूर बंद है और रियासत सब्र के मीठे फल की मुंतज़िर है। लगता यही है कि एक दफ़ा फिर कोई मुआहदा हो जाएगा और फिर अगली दफ़ा ये गिरोह दोबारा सड़कों पर होगा। अब अगर हुकूमत ने मुआहदा ही करना है तो आइंदा के लिए ये सब फिर ना हो, इसके लिए कोई गारंटी या इनको किसी तरह पाबंद बनाया जा सकता है? क्या इसकी कोई ज़मानत ली जा सकती है? अब तक अगर बात की जाए, इस पूरे मसले को देखा जाए और अपोजिशन की बात की जाए तो सियासत नहीं हो रही थी, लेकिन आज मौलाना साहब ने इस मामले पर जो बात की है, क्या ये दुरुस्त सियासी रविश है? सुनते हैं मौलाना साहब ने क्या कहा। तहरीक लब्बैक उनके कारकुन इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं, कतई नजर इसके कि उनका मुतालबा सही है या गलत, लेकिन उनका जो भी मुतालबा हो उसके लिए एहतजाज करना उनका जमहूरी हक है। ये कौन सा अखलाकी रवैया है कि खुद इमरान खान और उसकी पीटीआई तो 126 दिन का धरना डी चौक पर देते रहे और अब अगर ये लोग आते हैं मुजाहरा करते हैं तो उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। किस बुनियाद पर? और कानून की नजर में ये फर्क, इतना बड़ा फर्क क्यों? फिर अजीब बात यह है कि जब नवाज शरीफ के खिलाफ इनका मुजाहरा था तो वो ठीक था, लेकिन इमरान खान के खिलाफ मुजाहरा जो है वो बिल्कुल गलत है और वो कानून को हाथ में लेने वाली बात है। मौलाना साहब की बात अपनी जगह। लीडर ऑफ अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब की बात की जाए तो उन्होंने इस मामले के हल के लिए मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर दिया है। ज़रा वो भी सुन लेते हैं कि उन्होंने क्या फरमाया। मुज़ाकरात ही बेहतरीन हल है और इस तरह माशरे में ये जो कीमती जानें ज़ाया हुई हैं, अल्लाह ताला पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ मान। इस मामले पर सियासत नहीं होनी चाहिए। माजी में जो खान साहब ने किया, आज मौलाना साहब को भी नहीं करना चाहिए, तभी इसका कोई हल जो है वो तलाश किया जा सकता है। आप प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट पे इस पर बात करेंगे। हसन खावर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट के। अताउल्लाह तार साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। साथ ही साथ कुछ ही देर में फैसल करीम कुंडी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। तो हसन साहब, अगर आपसे शुरू करूँ, इस वक्त जो नज़र आ रहा है वो ऐसे लगता है कि जैसे रियासत जो है उसके स्टांस में बहुत कन्फ्यूजन है। एक वज़ीर एक बात करता है, दूसरा वज़ीर जो है वो उस वज़ीर की बात पर माफ़ी मांगता है और फिर अब सारे मामला जो है वो एक तरफ रख कर मुज़ाकरात की जो है वो बातें हो रही हैं। और ये माज़रत के साथ एक पैटर्न है, हमें पिछले साल भी यही नज़र आया। पिछले साल भी हमने यही देखा कि पुलिस एहलकारों की जो है वो शहादतें हुई और उसके बाद रियासत ने जो है उनके साथ मुज़ाकरात कर लिए और मामला वहीं जो है वो सेटल हो गया। इससे अब जो नज़र आता है वो ये कि ये ग्रुप जो है ये ज़्यादा एम्बोल्डन हो जाता है, ये ज़्यादा इसको जो है वो तक़वियत मिलती है। और जिस तरह शेख साहब गुज़िश्ता दिनों फरमा रहे थे, 6 दफ़ा आ चुके हैं और कोई बेद नहीं कि 7वीं दफ़ा भी आ जाए। ठीक है, तो अब मैं ये पूछना आपसे चाह रही थी कि इस मामले को किस तरफ लेके जो है वो किस तरह आप लेके चलना चाहते हैं? बिकॉज ये आपने पुलिस एहलकारों की लाइव्स जो हैं वो तो प्रेशियस लाइव्स हैव बीन लॉस्ट, वो तो वापस नहीं आ सकती। अगर यही मुज़ाकरात ही करने हैं तो फिर इससे पहले कर लेते ताकि उनकी जानें बच जाती, वो अपने बच्चों के सर पे जो है उनका साया रहता। अच्छा, मुज़ाकरात तो पहले दिन से हो रहे हैं, आपको पता है पहले दिन से हमारा स्टांस से रहा है कि ये मसला डायलॉग से हल हो जाए। एक कमेटी बनी, दूसरी बनी, बीच में गए, सारी कोशिश ये थी कि डायलॉग से ये मसला हल हो, आज भी हुआ है।
یہ ٹھیک ہے کہ آپ کئی دفعہ اگر ایک سٹیٹمنٹ کو دوسرے سے ملاتے ہیں آپ کہتے ہیں جی اس میں یہ فرق ہے, لیکن جو بات سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ دو چیزیں بڑی کلیئر ہیں اور یہ دونوں حکومت کی پرائرٹیز ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ہر ممکن کوشش کی جائے, مذاکرات کیے جائیں, اور اگر یہ مسئلہ ڈائیلاگ سے حل ہوتا ہے, طاقت کے استعمال کے بغیر حل ہوتا ہے تو ہونا چاہیے, کیونکہ یہ بھی ریاست کے شہری ہیں. دوسری طرف یہ بھی بات بڑی کلیئر ہے کہ کچھ ریڈ لائنز ہیں, جن لوگوں نے پولیس کے اہلکار شہید کیے ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. عوام کا جان و مال کا تحفظ کرنا ہے, کسی کو قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دینی چاہیے, اور اگر کوئی ریڈ لائن وہ کراس کرے تو ریاست کو تیار بھی ہونا چاہیے سخت قدم لینے کے لیے, چاہے وہ پریفریبل ہو یا نہ ہو. تو یہ دو پیٹرن آپ کو پہلے دن سے نظر آ رہے ہیں. روز کے حساب سے جس دن زیادہ مسئلہ تھا ہمیں لگا کہ ڈائیلاگ نہیں ہوگا تو یہ لگتا تھا کہ شاید دوسری آپشن انفورسمنٹ والی, ریٹ آف دا اسٹیٹ انفورس کرنے والی آپشن ہے. لیکن یہ اچھی بات ہے کہ ڈائیلاگ کی اگر کوئی نہ کوئی راہ نکل آئے تو یہ مسئلہ بغیر سختی سے حل ہو جائے. اچھا خاور صاحب, ایک چیز آپ جیسے بات کر رہے ہیں کہ ڈائیلاگ کی آپشن شروع دن سے موجود تھی. ہمارے انفارمیشن منسٹر ہیں فواد چودھری صاحب, اگر آپ کو یاد ہو, میں اگر کہتے ہیں تو سنوا بھی دوں گی, کیٹیگوریکلی انہوں نے کہا کہ یہ ٹیررسٹ ہیں, ان سے ہم بات نہیں کریں گے. یہ 2-3 دن پہلے کا جو ہے وہ بیان ہے, جس پہ پھر شیخ رشید صاحب نے آ کے معافی بھی مانگی. تو کنفیوژن تو اسٹیٹ کی جو پالیسی ہے اس میں نظر آ رہی تھی. پھر فیصل واڈا صاحب, آپ کو ان کی سٹیٹمنٹ یاد ہوگی کہ جو معاہدہ کیا اس وقت کے وزیر داخلہ اعجاز شاہ صاحب نے, اور ساتھ ہی ساتھ نور الحق قادری صاحب نے, اس میں عمران خان صاحب کی مانو منشا جو ہے وہ شامل نہیں تھی. انفیکٹ ہی واز ناٹ ایون پریوی ٹو دس انفارمیشن. پھر اس کے بعد آپ نے کہا کہ جو پولیس والے ہیں, اگر ریڈ لائنز اگر کراس ہوئی ہیں, سر اگر آپ کو یاد ہو جب اپریل میں یہ آئے تو جس طرح محاصرہ کیا انہوں نے تھانوں کا, جس طرح اس وقت پولیس اہلکاروں کی جو ہے وہ شہادتیں ہوئیں, تو اس وقت بھی جو no one was taken to task, کوئی اس پہ جو ہے وہ ریڈ لائن اس وقت کراس ہوئی بٹ no one was taken to task. تو یہ ایک پیٹرن لگ رہا ہے. اس وقت بھی پرائم منسٹر صاحب نے کہا جی میں بلیک میل نہیں ہوں گا, ان کو یہ ڈیزولوشن کی طرف جو ہے وہ ہم جائیں گے وغیرہ وغیرہ. پھر آج تک جو ہے وہ ڈیزولوشن کے لیے سپریم کورٹ میں کسی نے موو بھی نہیں کیا. تو یہ تو ایک پیٹرن نظر آ رہا ہے. یہ اچھا دیکھیں, جو پیٹرن کی آپ نے بات کی نا, آپ نے کہا کہ جی ایک وزیر نے یہ کہا, فواد چودھری صاحب نے یہ کہا. نیگوسیشن کے اندر کیا طریقہ ہوتا ہے, آپ یہ تو نہیں کر سکتے اگر ایک پارٹی کہے کہ جی ہر حال میں ہم نے ڈائیلاگ ہی کرنا ہے اور نیگوشیٹ بھی کرنا ہے, تو دوسری پارٹی تو پھر کوئی ایڈجسٹ نہیں کرے گی. اگر فواد چودھری صاحب بھی پہلے دن سے یہ کہیں, پوری حکومت کہے کہ جی ہر قیمت پہ ہی ڈائیلاگ کرنا ہے, تو پھر وہ ڈائیلاگ کس قیمت پہ ہوگا؟ تو یہ تو ایک طریقہ بھی ڈائیلاگ کا ہے, اور یہ بات بھی اچھی ہے کہ آپ یہ کلیئر کریں کہ جی اس لمٹ سے پیچھے نہیں ہم جا سکتے, اس کے پیچھے پھر ریٹ آف دا گورنمنٹ انفورس ہوگی, اس کے آگے اگر کوئی بات ہو سکتی ہے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. بات ریزنیبل ہونی چاہیے, بات قانون کے دائرے کے اندر ہونی چاہیے. تو اس کے اندر تو مجھے کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو اس کی کمپلیکیشنز ہوتی ہے, انٹریکسیز ہوتی ہے نیگوسیشن کی, یہ آپ بہتر سمجھتی ہیں. اس کی ہر بات عوام کے کٹہرے میں نہیں رکھی جا سکتی. آپ کی نیگوسیشن بھی ویک ہوتی ہے, ڈائیلاگ بھی ویک ہوتی ہے, نہ آپ آپریشنل اسٹریٹجی سامنے رکھتے ہیں. عوام سے صرف وہ بات شیئر کی جاتی ہے جب کوئی ایسی فارم میں آئے, کوئی ایسا مائلسٹون اچیو ہو, پھر آپ کہتے ہیں جی یہ کمیٹی بنی ہے, یہ اس کا نتیجہ نکلا ہے اور اس چیز پہ ہم یہ کر رہے ہیں. دوسری جو آپ نے پچھلا پاسٹ کا حوالہ دیا, ہم سب کو ماضی سے سیکھنا چاہیے. تاریخ بہت اچھا استاد ہے, جو چیزیں اچھی کی وہ ہمیں اڈاپٹ کرنی چاہیے, جن کا رزلٹ اچھا نہیں ملا ان سے اجتناب کرنا چاہیے. ایسے ہی معاشرے سیکھتے ہیں. لیکن یہ جو مسئلے آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ پچھلے 3 سال کے مسئلے نہیں ہیں, ذرا پیچھے بھی چلے جائیں. میں اس بات کو بالکل اس کے حق میں ہوں کہ میں نے اس مسئلے کو سیاسی رنگ نہیں دینا, اور میں کسی ایک حکومت کی بات نہیں کرتا, لیکن یہ کہانی 3 سال سے شروع نہیں ہوئی, یہ کہانی بہت پرانی ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں خاور صاحب, یہ کہانی جو ہے یہ 3 سال نہیں, پچھلے بہت دیر پہلے کی جو ہے وہ شروع ہوئی بھی. آئی ایگری آن دیٹ, میں یہ بات نہیں کر رہی. لیکن اگین بات وہی آتی ہے کہ ایک جو پیٹرن کی میں بات کر رہی ہوں, پولیس اہلکار پچھلی دفعہ بھی شہید ہوئے, ان کے جو ان کے مجرم تھے وہ کیفر کردار تک کیا آج تک پہنچے نہیں. ڈسپائٹ دیٹ پنجاب حکومت کی اسٹریٹجی کیا نظر آئی, پولیس والوں کے پاس they didn't even have weapons to defend themselves. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ آپ ہی کی جو میرے پاس کھلی ہوئی ہے اس وقت, جو ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی, اجازت اگر دے دیں سر پلیز, ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی ہے, اس کی رپورٹ ہے جو سبمٹ کرائی گئی ہے پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے, جو ہے سبمٹ کرائی گئی ہے, جس میں کیٹیگوریکلی یہ کہا ہے فارن ریمیٹنسز آر بینگ سینٹ ان دی اکاؤنٹ آف TLP. Such remittances are coming, یہ 5 جولائی 2021 کی بات کی جا رہی ہے, from راجیش ہمت لال,
and Mukesh Himmatlal, both Indian nationals residing in the UAE. So we have strong evidence to believe that TLP, the prescribed organization, has links with India. ठीक है सर, अब एक तरफ कहा जा रहा है ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, इंडिया से इसकी लिंक्स हैं, दूसरी तरफ जो है वो डायलॉग भी हो रहा है, इनके लोगों के साथ जो है वो मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, तो मेरा ख्याल है एक चीज़ जो है उसको चूज़ कर लेना चाहिए कि क्या है। नहीं, क्लियर कर दूं बात, दो बातें आपने की। पहले आपने कहा कि जो पहले मसले हुए, अगर पहली चीज़ों के ख़िलाफ़ अगर कार्रवाई ना हुई होती तो आज ये जमात एहतजाज क्यों कर रही होती? उनके लोग गिरफ़्तार हैं, अंदर हैं, 4 शेड्यूल में नाम है, उनके ख़िलाफ़ केसेस हैं, इसलिए तो आज वो सड़कों पे है। तो ये कहना गलत हो गया कि उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हो रही। उनका तो एहतजाज ही इस बात के ऊपर है कि ये कार्रवाई ना करे, हमारे लोग छोड़ें। दूसरी बात जो आपने हिंदुस्तान की है, आपने इंटेलिजेंस रिपोर्ट की बात की, ये अखबारों की ज़ीनत है, अखबारों में भी ये बात आई है, उन्होंने एविडेंस प्रेजेंट किया है। एविडेंस प्रेजेंट करने का मतलब ये नहीं होता कि आप फैसला सुना रहे हैं, आप कहते हैं कि जी शवाहिद ये बता रही है, इन शवाहिद के ऊपर इन्वेस्टिगेशन होगी, उसके बाद केस प्रोसिक्यूट होता है, फिर ट्रायल में जाता है। अगर अदालत ये फैसला कर देगी कि वाकई इनको हिंदुस्तान की फंडिंग आ रही है तो फिर तो बात ख़त्म हो गई, फिर तो कोई डायलॉग नहीं है। लेकिन जब तक ये उस स्टेज पे नहीं जाता, ये तो एक फैक्ट्स हैं जो इन्वेस्टिगेशन से निकले हैं, वो अभी प्रेजेंट हो रहे हैं, उस पर तहकीकात होंगी, फिर ये बात आगे जाएगी। सर मैं मेहमानों की तरफ बाकी मेहमानों की तरफ चलती हूँ, लेकिन जहाँ तक आपने कहा कि अगर उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही, कार्रवाई तो डेजोल्यूशन की तरफ आपने जाना था ना, उनको इजाज़त हुई बाई इलेक्शंस भी लड़ने की, डेजोल्यूशन की बात की फवाद चौधरी साहब से, तो उन्होंने कहा जी ECP जो है इस पर सुओ मोटो ले लेता, जबकि रेफरेंस आपकी तरफ से जाना था, हुकूमत की तरफ से जाना था। सो वो लगता है कि कहीं एक बिकॉज मामला सेंसिटिव है, अगेन वही जो आपने बात की, मामला अभी नया नहीं है, सेंसिटिव मामला है, रिलीजियस सेंटिमेंट्स इन्वॉल्वड हैं, सो दैट्स व्हाई नो वन वांट्स टू टेक ओनरशिप ऑफ दिस, दैट्स द प्रॉब्लम। जी मैं सॉरी टू कट यू ऑफ, मैं आपके बाकी मेहमानों का टाइम नहीं लेना चाहता, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि देखें, अगर हम ये बात आपकी ठीक है, हुकूमत रेफरेंस भेजेगी, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, फिर आप पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैन कर सकते हैं, ये बात आपकी ठीक है। एक तरफ हम डायलॉग की कोशिश कर रहे हैं, अगर उस रास्ते पे आज चल पड़ेंगे तो डायलॉग का रास्ता तो फिर खत्म होता जाएगा। दिस वाज इन अप्रैल कि अगर किसी से अप्रैल की बात है, ओपन रखनी है, सर ये डायलॉग तो भी आप दे रहे हैं ना, डायलॉग तो भी आप कर रहे हैं ना, ये डेजोल्यूशन की बात है सर, ये तो अप्रैल की बात है, तो आप उस वक्त डेजोल्यूशन की तरफ जा रहे थे ना, इंटीरियर मिनिस्टर ने आके ऑन, फिर या तो फिर नेगोशिएशंस जो है इनको मीडिया की ज़ीनत ना बनाएं। बिल्कुल एक पॉलिसी ऑप्शन है जिस पे गौर हुआ भी है, गौर हो भी रहा है, ये ऑप्शन भी टेबल के ऊपर है, लेकिन आपने ये डिसाइड करना है, जब तक आपको लगता है कि डायलॉग से, मुज़ाकरात से मसला हल हो सकता है, आपने उसकी भी ऑप्शन रखनी है कि नहीं रखनी। वरना तो अगर आप हर चीज़ पे उनको बैन कर देंगे फिर तो मुज़ाकरात ख़त्म है, फिर तो रास्ता क्लियर है। लेकिन क्या आपकी रियासत मुतहम्मिल है जो कि हमने किसी शहरी से नहीं करना मुज़ाकरात? सर वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन फिर जो ओनस आप पे है वो आप फवाद चौधरी साहब ये ना कहना कि ये इस पे तो इदारों को एक्ट खुद ही करना चाहिए था, सुओ मोटो ले लेना चाहिए था, फिर अपना जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरों के कंधों पे तो मत डालें ना, दूसरे इदारों के उस पर मत डालें। दैट्स व्हाई से इट सीम्स लाइक अ वेरी मतलब एक कंफ्यूज स्टांस जो है वो रियासत का लग रहा है। मैं ज़रा अताउल्लाह तारड़ साहब की तरफ चलती हूँ। तारड़ साहब बहुत सारी बातें हो गई, लेकिन एक तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि बिकॉज आपने भी पंजाब गवर्नमेंट में बड़ी सेंसिटिव पोजीशंस पे जो है वो सर्व किया है, जिस तरह अभी खावर साहब बात कर रहे हैं कि ये एविडेंस जो है ये डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी के पास आया, कोर्ट ने ये डिसाइड करना है, सिर्फ ये कोर्ट का प्रेरोगेटिव है कि अगर एक शहरी जो है जिस पे ये इल्ज़ाम लग रहा है और रियासत कह रही है कि उनके पास एविडेंस है, या तो फिर ये है कि उस एविडेंस में कोई जो है वो कोई लूप होल्स हैं, या एविडेंस जो है वो कहीं कंकॉक्टेड है, या कुछ वैसे जो है उसमें कोई लग रहा है कि प्रॉब्लम आ सकती है, या तो ये वजह है, या दूसरा जो साइड है वो ये है कि इतना सेंसिटिव मसला है कि इस पर कोई प्रॉपर ओनरशिप नहीं लेना चाहता। क्या आप किस तरह देखते हैं इसको? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। पहली बात यह है कि जिन केसेस में एविडेंस चाहे वीक हो और उस एविडेंस को लीगली स्पीकिंग इतना वेटेज ना दिया जाए, फिर भी हम देखते हैं कि जो हुकूमत होती है, हुकूमत के अंदर एक प्रोसिक्यूशन का विंग होता है, एक बाकायदा प्रोसिक्यूटर जनरल है जो हुकूमत ने अपॉइंट किया होता है एक्सक्यूज मी, और वो इन्हीं मामलात के लिए होता है कि जब इस तरह के केसेस आएँ तो अदालत में उस एविडेंस को प्रेजेंट करना, उस हवाले से मज़ीद एविडेंस इकट्ठी करना, केस बिल्ड करना और केस को अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाना
یہ پروسیکیوشن کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ ہر چیز کورٹ پہ ڈال دینا, یہ وتیرہ پرانا ہو گیا. دیکھیے کورٹ بھی جو ہے وہ اٹ لکس ٹورڈز دا پروسیکیوشن کہ جی کیا آپ نے اس معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا, کتنا انویسٹیگیٹ کیا, کس حوالے سے انویسٹیگیٹ کیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ آپ سارا ملبہ عدلیہ پہ ڈال دیں. اٹس ناٹ فیئر. جب آپ دیکھیے جب سٹیٹ مدعی ہو, یعنی کمپلیننٹ جو ہے, میں لیگل بات کر رہا ہوں, پولیٹیکل بات نہیں کر رہا, جب سٹیٹ کمپلیننٹ ہے, پروسیکیوشن سٹیٹ کے پاس ہے, تو پھر میں تو نہیں سمجھتا کہ اگر میں کسی کیس میں کمپلیننٹ ہوں تو میں اس ایویڈنس سے شائے ہوئے کروں, یا میں کہوں کہ جی میں یہ کورٹ ڈیسائیڈ کرے. کورٹ کو کنونس کرنا میری ذمہ داری ہے نا بطور کمپلیننٹ, یا کسی اور نے آگے کرنا ہے. اور دیکھیے ڈاکٹر صاحبہ, یہ بڑا فیلئر ہے پروونشل گورنمنٹ کا, کیونکہ دیکھیے پروونشل گورنمنٹ آفٹر دی 18th امینڈمنٹ لا اینڈ آرڈر کی پرائمریلی ذمہ داری پروونشل گورنمنٹ کی ہے. مگر دیکھیے جب آپ ایک ڈمی وزیر اعلیٰ بٹھائیں گے جس کا ایکسپیرینس نہیں ہے ایڈمنسٹریٹو, جس کو پتہ نہیں ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن سے کیسے ڈیل کیا جاتا ہے, تو انجام یہی نکلے گا. اور فیلئر کی شروعات تب ہوتی ہیں جب سعد رضوی کو آپ گرفتار کرتے ہیں. جب آپ نے گرفتار کیا, کیا آپ کے پروونشل گورنمنٹ کے اداروں نے آپ کو نہیں بتایا کہ اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا, اس کی ریپریکشنز کیا ہوں گے؟ آپ نے چوک سے ایسے اٹھایا جس طرح کسی ڈکیت کو اٹھاتے ہیں. آپ کی پریپریشن تھی. اور دیکھیے جو لاہور میں خون خرابہ ہوا, یہ پورا شہر بند رہا, اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ پروونشل گورنمنٹ پہ ہوتی ہے. آپ کو پراپر پلاننگ کے ساتھ جانا چاہیے تھا. اور ابھی بھی دیکھیے ٹو مینی کوکس سپوائل دا براث, ہر بندہ اس پہ بیان بازی کر رہا ہے. یعنی نیگوسیشن کا سکل ہوتا ہے کہ ایک تو لمیٹڈ انفارمیشن آپ ریلیز کرتے ہیں, نمبر 1, یہ پہلی کنڈیشن ہے. دوسرا یہ ہے کہ منیمم ڈیمانڈز کو میٹ کرتے ہوئے میکسیمم obtain کرتے ہیں دوسری پارٹی سے. دس از دی آرٹ آف ڈپلومیسی. یہ سکل ہوتی ہے نیگوشیٹ کرنا. مگر آپ کے 15 وزیر 15 مختلف باتیں کریں گے تو معذرت کے ساتھ یہ اسٹریٹجی نہیں ہے, یہ لیک آف اسٹریٹجی ہے. اور یہ معاملات مذاکرات سے ہی حل ہونے ہیں, بات چیت سے ہی حل ہونے ہیں. آج بھی بات چیت سے ہوں گے, کل بھی بات چیت سے ہوں گے. مگر خدارہ اس ملک کے عام شہریوں پر رحم کریں جو لوگوں کی زندگی اجیرن بنائی ہوئی ہے. آپ مہربانی کر کے فیڈرل گورنمنٹ سے بات کریں نا, انہیں کہیں کہ اپنے وزراء پہ پابندی لگائیں. یہ 2 یا 3 گورنمنٹ کے نامینیٹڈ پرسنز ہیں جو اس ایشو پہ بات کریں گے. آپ 2 کر دیں, 3 کر دیں, مگر جتنے منہ ہیں اتنی باتیں ہیں. میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ اتنے سینسٹیو معاملے کے اوپر پورے ملک میں ایک تماشا لگا ہوا ہے, اور تماشا گورنمنٹ نے خود لگوایا ہے. کوئی اپوزیشن کا تو اس میں کوئی رول نہیں ہے نا جی. تو یہ انکمپیٹنس ہے, اور یہ بالکل ایک انہوں نے معاملات کو اپنے ہاتھ سے خراب کیا ہے. یہ بہتر ہینڈل ہو سکتے تھے, یہ بہتر ہینڈل ہو سکتا تھا. اپوزیشن کا طارق صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی رول نہیں ہے. بے شک اپوزیشن کا ان کی پارٹی کی حد تک کوئی رول نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کیا فرما رہے ہیں, کیا اس پہ سیاست ہو رہی ہے؟ کنڈی صاحب سے اس کا پوائنٹ آف ویو لوں گی, ذرا پہلے سن لیتے ہیں وہ کیا فرما رہے ہیں. تحریک لبیک ان کے کارکن اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں, قطع نظر اس کے کہ ان کا مطالبہ صحیح ہے یا غلط, لیکن ان کا جو بھی مطالبہ ہو اس کے لیے احتجاج کرنا ان کا جمہوری حق ہے. یہ کون سا اخلاقی رویہ ہے کہ خود عمران خان اور اس کی پی ٹی آئی تو 126 دن کا دھرنا ڈی چوک پر دیتے رہے, اور اب اگر یہ لوگ آتے ہیں مظاہرہ کرتے ہیں تو ان پر تشدد کیا جا رہا ہے. کس بنیاد پر؟ اور قانون کی نظر میں یہ فرق, اتنا بڑا فرق کیوں؟ پھر عجیب بات یہ ہے کہ جب نواز شریف کے خلاف ان کا مظاہرہ تھا تو وہ ٹھیک تھا, لیکن عمران خان کے خلاف مظاہرہ جو ہے وہ بالکل غلط ہے, اور وہ قانون کو ہاتھ میں لینے والی بات ہے. اچھا کنڈی صاحب, آپ کی جماعت جو ہے اس نے کبھی اس پہ اس طرح سیاست نہیں کی. ماضی میں بھی اگر دیکھا جائے تو یہ ایک میرا خیال ہے کہ آپ کا ایک پلس پوائنٹ ہے. ماضی میں بھی دیکھا جائے خان صاحب بھی کرتے آئے ہیں. باقی جو ایک ریلیجس کارڈ ہے پی ایم ایل این, وہ کہ آپ پی ایم ایل این از چینج, لیکن پی ایم ایل این بھی آپ کے خلاف یہ کارڈ استعمال کرتی آئی ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جس طرح ابھی ہمیں حکومت کی ہینڈلنگ تو ہم اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں اپنی جگہ, لیکن all of us know the sensitivities of this matter, the sensitivities of this country. اکیلے کسی ایک جماعت کا یہ کام نہیں ہے کہ اس کو لے کر وہ سارٹ آؤٹ کر سکیں, کیونکہ آج آپ ان کو بہلا پھسلا کے واپس بھیج دیں گے, اور یہی ہوتا رہا. I'm deliberately using بہلا پھسلا کا لفظ جو ہے بیکاز یہ پھر کسی اور موقع کو ڈھونڈ کے یہ واپس آ جائیں گے. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ تمام پارٹیز کو اکٹھے ہو کے بے شک پارلیمنٹ کا پلیٹ فارم جو ہے وہ استعمال کریں, یا اے پی سی جو ہے وہ اس کو ایک بلائی جائے اور اس معاملے کو کسی حل کی طرف لے کے جایا جائے؟ اگین اونس از آن دا گورنمنٹ, ان سے تو پوچھوں گی, لیکن کیا آپ اس میں انٹرسٹڈ ہوں گے, آپ کی پارٹی اس میں انٹرسٹڈ ہوگی؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें डॉक्टर साहबा, आपने बड़ी अच्छी बात की, लेकिन अभी आपने मौलाना साहब का भी क्लिप दिखाया जो उन्होंने प्रेस टॉक की। देखें, बड़े अफसोसनाक बात है कि पिछले कई दिनों से जो सड़कों पे जो तहरीक लब्बैक के जो पार्टी है, जमात है, वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रही है, उसमें बहुत खून खराबा भी हुआ है। दोनों तरफ से लोग शहीद हुए हैं, चाहे वो हमारे पुलिस के नौजवान हैं, चाहे वो हमारे जो तहरीक लब्बैक के पाकिस्तान के शहरी हैं। दोनों तरफ से पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। माजी में भी इन्होंने एहतजाज किया था, हुकूमत ने एक मुआहदा उनके साथ किया जो कि उन्होंने शेयर ही नहीं किया पार्लियामेंट में, किसी के साथ नहीं किया और कहा कि जी हमने कर लिया। फिर उसके बाद दूसरी दफा मुआहदा आया और बड़े मतलब है कि अफसोस की बात तो यह है कि उनके एक साबिक वफाकी वजीर जो उस वक्त वफाकी वजीर थे, वो कहते हैं वजीर आजम तो इस चीज से लाइलम था और ये तो वज़रा ने खुद अपने अपने तौर पर जो है वो मुआहदा कर लिया था और आज उसको क्रेडिट किए एक वजीर साहब ने। अब आपने कहा कि सब मिलकर देखें, माजी में भी ये एहतजाज हुए हैं। हमारे दौर में तरुल कादरी साहब डी चौक पे आए, हमने उनको साथ डायलॉग्स करके उनको जो है वो हो रहा है। अब देखें, मुल्कों में जमहूरियत में एहतजाज होते हैं। इमरान खान साहब ने 126 दिन खुद धरना दिया और उनके जो उस स्टेज से जो आप लोग लाइव दिखाते थे और जो वो मतलब है कि स्टेटमेंट्स देते थे, जो तकरीरें करते थे, आज के वजीर दाखिला जो तकरीरें करते थे, आज की अपोजिशन तो उससे मतलब 10% भी बातें नहीं की। हमने तो कोई आग लगाने की कोशिश नहीं की। इन्होंने पार्लियामेंट हाउस पे हमला किया, इन्होंने वजीर आजम हाउस की तरफ हमला करने की कोशिश की, इन्होंने स्टेट बिल्डिंग पे हमला किया पीटीवी पे, इन्होंने पुलिस के नौजवानों को एसपी तक को जो है इनके वर्करों ने उधर उनको मारा। अब फिर उसके बाद आप देखें कि पिछली दफा भी जो टीएलपी का धरना पीएमएलएन के दौर में आया, उस वक्त भी पीएमएलएन उनके साथ मुज़ाकरात किए उन्होंने। देखिए, वो अपने हक के लिए आए। अब प्रॉब्लम ये हुकूमत के साथ कि हुकूमत से आप बात करें, कहते हैं हमने तो अपोजिशन के साथ बैठना नहीं है, बिल्कुल ना बैठे, हमें कोई शौक नहीं आपके साथ बैठने का। वो कहते हैं हमारी हुकूमत है, हमने चीजें खुद सॉल्व करनी है। चाहे हम कश्मीर की बात करें, चाहे हमने उस वक्त जो है वो इंडिया के हवाले से बात थी, चाहे मतलब है जिस इशू पे भी, चाहे हम पीट रहे थे अफगानिस्तान के इशू पे कि आप जो है पार्लियामेंट का सेशन बोला है, पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड करें, कहते हैं हमारी हुकूमत है, हमारी मर्जी जिस तरह डील करें। आज जब फ्रांस के एम्बेसडर की बात आती है, फिर कहते हैं हम पार्लियामेंट के पास जाएंगे। करें ना जुर्रत आप फैसला, अब करें, आपकी हुकूमत है, क्यों नहीं करते? अब आपको पता है कि आपने मतलब है कि आपसे कुछ होना नहीं है तो हम पार्लियामेंट को रुख करें। इस किस इशू पे, इस मुल्क के किस इशू पे इन्होंने पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड लिया है? आप अपोजिशन को छोड़ दें, क्या इन्होंने अपने इत्तेहादी जमातों को एतमाद में लिया है? पिछली दफा मौलाना फजल रहमान साहब ने जब धरना दिया था, उसको किसने वापस किया था डायलॉग्स के जरिए? चौधरी परवेज इलाही और चौधरी शुजात हुसैन साहब ने जाके डायलॉग्स किए, उन्होंने उनको वापस किया। आज अपने पॉलिटिकल जो इनके एलाइज हैं उनके ऊपर ये एतमाद नहीं करते, तो अपोजिशन तो दूर की बात है कि अपोजिशन की आज पार्लियामेंट का सेशन नहीं बुलाते। आप बताएं तो सही कि आपने क्या मुआहदे किए उनके साथ। आप हमें तो मुआहदों का नहीं पता कि आपने क्या मुआहदे किए। फिर आप कहते हैं अच्छा आसान बात यह है, ये इंडियन एजेंट है, ये चोर है, ये डाकू है, ये 3-4 ऑटो रिवर्स कैस्ट इनके पास हैं, बाकी के पास को। अगर वो इंडियन एजेंट है तो आप उनके साथ मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं? क्यों बैठ रहे हैं उनके साथ? क्यों आप वजीर बैठ रहे हैं? क्यों आपकी स्टेट बैठ रहे हैं उनके साथ बात कर रही है? फिर तो आप बताएं ना, हमें बताएं, हमें कौम को एतमाद में हमें उसका सबूत दें कि ये चीजें हैं और हम ये करने वाले हैं। देखें, आखिर क्या जो नुकसान आप खुदा न खासे करें, आखिर में बात डायलॉग्स पे आनी है, चाहे जितना नुकसान खुदा न करे के हो, और फिर भी डायलॉग्स के जरिए मसला हल होना है। और इनको ये समझ आती नहीं है, खुदा इनको हिदायत दे, इनको खुदा मतलब है कि नेक राह पे लगाए। ऑन दैट नोट कुंडी साहब, मुझे आई एम सॉरी टू इंटरजेक्ट, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले बात हो रही थी कि ये जो मसला है इसका हल किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के पास नहीं है। खावर साहब की तरफ जाऊंगी। खावर साहब, ये बताइए कि ये एक बहुत सेंसिटिव इशू है, ये हम सब जानते हैं, रिलीजियस सेंटिमेंट्स इसमें इन्वॉल्व हैं। उस वक्त के वज़ीर दाखिला जो हैं, जब PMLN की हुकूमत थी, वो बाकायदा उनको गोली भी लगी, वो ही सर्वाइव दैट अटैम्प्ट अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये एक चीज़ हमारे सामने जो है ये पिछले 4 साल से जो है वो चल रही है, जिसपे माज़रत के साथ आपकी जमात ने इस पे सियासत की है, इस पे कैपिटलाइज किया है, आपके लोग धरनों में जाते रहे। क्या आप समझते हैं कि इट्स हाई टाइम कि इसको सॉर्ट आउट होना चाहिए और आप एक कोई APC बुलाएं या पॉलिटिकल या पार्लियामेंट का प्लेटफॉर्म जो है वो यूज़ करते हुए किसी हल की तरफ इसका जाएं, वरना 7वीं दफ़ा भी होगा, 8वीं दफ़ा भी होगा, 9वीं दफ़ा भी होगा और 10वीं दफ़ा भी होगा और अनलिमिटेड टाइम होता रहेगा ये?
دیکھیں آپ نے خود یہ بات کی کہ یہ بڑا حساس مسئلہ ہے جی، اور بات یہ ہے کہ اس کی بنیاد پہ جو عقیدہ ہے وہ عقیدہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا، اور یہ وہ عقیدہ ہے ماریا جو لوگوں کو جوڑتا ہے، جس کی بنیاد پہ مسلمان اکٹھے ہیں اس ملک میں ہے، تو یہ دلوں کو متحد کرنے والا جذبہ ہے۔ اگر آپ کوئی اس پہ اجالہ داری قائم کرنا چاہتا ہے اور اس کی بنیاد پہ تقسیم کرنا چاہتا ہے تو یہ ظاہر ہے کہ خطرناک بات ہے۔ جی، دوسری بات یہ ہے کہ اب اگر آپ نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے تو میں آپ کی بات سے 100% متفق ہوں کہ آپ طاقت کے استعمال سے کسی ایک دن کسی ایک جگہ اس مسئلے کو ڈیفیوز ضرور کر سکتے ہیں، لیکن یہ لانگ ٹرم حل نہیں ہے۔ لانگ ٹرم حل میں ٹائم لگے گا اور اس کے اندر کنسنسس چاہیے، چاہے وہ پولیٹیکل کنسنسس ہو، چاہے وہ انسٹیٹیوشنل کنسنسس ہو۔ ہر ادارہ، ہر پولیٹیکل پارٹی ایک پیج پہ ہوگی تبھی اس کے لانگ ٹرم میں حل ممکن ہے۔ اب بات یہ ہے کہ جب ڈائیلاگ کی بات ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ اس ڈائیلاگ کو پارلیمنٹ میں کیوں نہیں لاتے؟ ڈائیلاگ کو پارلیمنٹ میں کئی دفعہ اس لیے نہیں لایا جاتا کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے حکومت خود کسی چیز پر متفق ہو، اور پھر اگر وہ سمجھے کہ یہ چیز ایسی ہے جس پہ کنسنسس بلڈ کرنا ہے تو پھر وہ لائے۔ اب یہ سفارتی تعلقات والے اور یہ مسائل ایسے ہیں کہ اگر حکومت خود ہی نہیں کنونس تو اس کے اوپر کیا کنسنسس بلڈ کرے پارلیمنٹ پہ لا کے کہ جی آپ بتائیں۔ تو یہ لیکن لانگ ٹرم میں اس بات سے میں 100% متفق ہوں، اس بات سے کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے کہ جو بھی لانگ ٹرم پلان ہوگا اس کے لیے پولیٹیکل کنسنسس کی ضرورت ہے، خواہ وہ پارلیمان کے اندر ہو، خواہ وہ آل پارٹیز کانفرنس سے ہو، یہی واحد حل ہے جس سے آپ کوئی لانگ ٹرم سولوشن امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ بالکل، بٹ اف یو الاؤ می انٹرجیکٹ، آپ نے جب وہ ڈاکیومنٹ سائن کیا تو اس میں آپ نے یہی کہا کہ ہم اس پہ جو ہے وہ پارلیمنٹ میں لے کر جائیں گے، آپ اس کو پارلیمنٹ میں اس طرح نہیں لے کر گئے۔ پھر جب تک وہ بالکل سر پر نہیں آئے انہوں نے آپ کو آ کے بار بار یاد دہانی کرائی کہ جی آپ نے ہمارے ساتھ معاہدہ کیا تھا، آپ اس کی پاسداری نہیں کر رہے۔ دیٹ از وین تھنگز بلو آؤٹ آف پروپورشن، اور آپ سے پھر چیزیں اس کے بعد کنٹرول نہیں ہوئی، پھر کبھی ایک چیز کہی جاتی ہے کبھی دوسری چیز کہی جاتی ہے۔ میں ابھی بھی مجھے لگ رہا ہے کہ آپ شاید وہ جو یہ بات کی جاتی ہے کہ شاید خان صاحب کی ایگو بیچ میں آ جاتی ہے، بہت سارے مسائل اس طرح کے اور ہیں جس پہ جو ایک طرح جس کو کہا جا سکتا ہے ایگزسٹینشل کرائسس پاکستان کے لیے بنے، اس میں بھی خان صاحب اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ اپوزیشن کو اس طرح جو ہے وہ لانا چاہتے ہیں، لیکن اس سے پھر معاملات آگے نہیں چلیں گے۔ آج آپ کی حکومت ہے، کل کسی اور کی ہوگی، یہ معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے۔ آپ مجھے ویسے ایک بات بتائیں، اس مسئلے کی بھی بات کرتے ہیں، جہاں پر خان صاحب سٹینڈ لیتے ہیں تو آپ کہتے ہیں انا کا مسئلہ ہے، جہاں فلیکسیبلٹی دکھاتے ہیں آپ کہتے ہیں یو ٹرن ہے۔ یہ کیا نیریٹو ہے؟ وہ کئی جگہ پہ فلیکسیبل ہوتے ہیں، کئی جگہ پہ سٹینڈ لیتے ہیں، جو جگہ سٹینڈ لینے والی ہے سٹینڈ لیتے ہیں، ہو کہیں ایک سٹینڈ اور اس پہ آپ کھڑے رہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں جی، میں نے آپ کو سٹینڈ بتا دیا ہے۔ سٹینڈ جو ہے وہ آربیٹری چیز نہیں ہے، سٹینڈ میں نے آپ کو یہیں سے تو بات شروع کی ہے کہ مذاکرات ڈائیلاگ سے حل ہونے چاہیے، لیکن کچھ لمٹس ہیں ان کے بیونڈ ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا۔ سر مجھے ایک چیز کا بتا دیں، کچھ جگہیں ایسی ہیں جس کے اوپر سٹینڈ ہے۔ سر جہاں پاکستان کی ریاست کی بات آتی ہے تو ظاہر ہے جہاں ریاست کو اگر کوئی ڈیمیج کر رہا ہے، اگر کوئی ریاست کے خلاف انٹرسٹ کے خلاف بات کر رہا ہے، ان کے خلاف جو ہے وہ دشمنوں کے ایجنڈا پہ کھیل رہا ہے، تو وہاں تو کوئی پھر اس پہ جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہوگا۔ یہ تو میرا خیال ہے ایک گیون چیز ہے۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ سعد رضوی ان کو فنڈنگ بھی آ رہی ہے بقول پنجاب گورنمنٹ کے، اور اگر یہ اب آپ کورٹ کی اس میں جھولی میں چیز ڈال رہے ہیں، آپ اس کو چیلنج کریں کہ آپ چیلنج کریں گے اس کو؟ اگر کورٹ اس کو ان کو کہتی ہے کہ نہیں ہمیں ایویڈنس نہیں ملا، کہ آپ چیلنج کریں گے سر؟ نہیں کورٹ کی جھولی دیکھیں، نہیں بات سمجھے، عطا تارڑ صاحب نے جو بات کی ہے قانونی طور پہ بات صحیح ہے، میں نے بھی یہی بات کی ہے۔ میں نے آپ سے کہا ہے کہ پہلے تحقیقات مکمل ہوتی ہیں، اس کے بعد کیس پروسیکیوٹ ہوتا ہے۔ پروسیکیوشن کا بالکل کام ہے کیس کو پریزنٹ کرے، لیکن پروسیکیوشن فیصلہ نہیں سناتا، عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ کیا کیس سے میرٹ پہ ہوتا ہے کہ نہیں۔ اگر کسی شخص کے خلاف کوئی تحقیق ہو، کوئی شواہد آئیں، اس سے آپ بات کرنا بند کر دیں گے؟ میرا سوال اور تھا، عدالت کے فیصلے کو چھوڑو، آج ہی فیصلہ سنا دیتے ہیں۔ نہیں سر میرا سوال اور تھا۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ، اگر یہاں پہ کورٹ کہتی ہے وی ہیونٹ فاؤنڈ دی ایویڈنس اینڈ یو گاٹ دی ایویڈنس، آپ اس کو چیلنج کرنے کا تو حق رکھتی ہے نا پنجاب حکومت، کہ آپ اس کو چیلنج کریں گے؟ میں یہ پوچھ رہی ہوں۔
دیکھیں 100% کریں گے. اگر ایک کیس حکومت لے کے جاتی ہے, پروسیکیوٹ کرتی ہے, عدالت اس کی نہیں سنتی تو حکومت اپیل میں جاتی ہے نا, ہمیشہ ہی جاتی ہے. اس میں تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اگر عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے نہیں جی اس کالعدم تنظیم کو ہندوستان سے فنڈنگ آ رہی ہے, پھر تو بات ہی ختم. اس میں تو کوئی کنفیوژن ہے ہی نہیں. کیا کنفیوژن ہے اس کے اندر؟ تو کنفیوژن ہمیں تو بالکل نہیں لگتی, لیکن حکومت کے سٹانس میں جو ہے وہ باقاعدہ کنفیوژن لگتی ہے. میں طاہر صاحب کی طرف چلتی ہوں. طاہر صاحب, آپ اب ہم نے یہ ماضی سے ہمیں سیکھنا چاہیے, سب کو سیکھنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے ایلیمنٹس جو ہیں یہ آئی ایم سوری ٹو سے بٹ شاید ہماری مجبوری ہے, ہمیں ان کو رکھنا ہے, ہم ان سے جو ہے وہ ہم مطلب بیکاز جس طرح اب ایک یہ پولیٹیکل موومنٹ کے طور پہ تو سٹارٹ نہیں ہوئے, اس کے بعد انہوں نے الیکشن میں بھی حصہ لیا, اس کے بعد ان کی ریزولوشن کی بات ہوئی, ان کو ریزالو نہیں کیا گیا. تو ماضی ہمیں یہ بتاتا ہے, اگر ہم اپنا ماضی دیکھیں, کہ یہ ہمارے ایک طرح سے ہماری مجبوری ہے یا یہ ہمارے ساتھ ہمارے سسٹم کا ایک حصہ رہ کے ان کو چلایا جاتا ہے. کیا آپ کہیں گے اس پہ؟ دیکھیے ایونچولی جو اسٹیٹ پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ سوسائٹی کے اندر ایک افہام و تفہیم سے اور معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کیا جائے. اور دیکھیے آپ نے ایونچولی سب لوگوں کو, تمام سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ساتھ لے کے چلنا ہے, ان کو آپ نے پیسیفائی بھی کرنا ہے, ان کو آپ نے مین سٹریم میں بھی لے کے آنا ہے. اور دیکھیے جو وائلنس ہے اس کی کسی سوسائٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے, وہ جو بھی ہو. مگر یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کہ جب وائلنس ہوتا ہے تو اس کے کیا محرکات ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں, اور حکومت نے کتنی توجہ اس چیز پہ دی, کتنی نہیں دی. تو ایونچولی آپ کو تمام لوگوں کو مین سٹریم میں لے کے آنا ہے اور نان وائلنٹ طریقوں پر آپ نے قائل کرنا ہے. مگر دیکھیے جب حکومت خود ذمہ دار ہو معاملات کو الجھانے میں اور لوگوں کو اکسانے میں, اور اس کے بعد پھر آپ جو ہیں وہ بری و ذمہ ہو جائیں کہ اس کی تحقیقات ہو رہی. دیکھیے پہلے آپ نے کہا کہ یہ معاملہ عدالت کے پاس ہے, جب میں نے پروسیکیوشن کی بات کی ہے تو آپ نے کہا جی تفتیش کا عمل ہے. تو دیکھیے تفتیش حکومت کیوں نہیں کر رہی پھر؟ اور یہ جو ایک لارجر کنسنسس کی بات ہے ڈاکٹر صاحبہ, ہم ایک بہت ہی بری سوسائٹی میں رہتے ہیں. یہاں پہ رنگ, نسل, مذہب, پولیٹیکل افیلیشنز کی بنیاد پر لوگوں کو جج کیا جاتا ہے. اور دیکھیے ماضی میں ہم سے بھی بڑی غلطیاں ہوئی ہوں گی, 90 کی دہائی کوئی اچھی دہائی نہیں ہے اس حوالے سے. مگر ریسنٹ پاسٹ میں عمران خان صاحب نے جتنا ڈیوائیڈ کریٹ کیا ہے, جتنی ہیٹرڈ انسائٹ کی ہے, فیملیز کو ڈیوائیڈ کیا ہے, لوگوں کے درمیان بول چال بند ہے بیکاز ان کی پولیٹیکل افیلیشنز کہیں اور ہیں. اور جو ایک یہ دھرنا کلچر پروان چڑھا, لاک ڈاؤنز کا کلچر کس نے اس ملک میں, کون لے کے آیا؟ شہر بند کر دو. جب اسلام آباد میں دھرنے ہو رہے تھے, پی ٹی وی پر حملہ, پارلیمنٹ پر حملہ, قبریں کھودنا. تو دیکھیں جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں اس بات کا خیال ضرور کرنا چاہیے کہ جب آپ کی گورنمنٹ آئے گی تو لوگ آپ کو فالو کریں گے, اور لوگ جو ہیں وہ پریسیڈنٹس کوٹ کرتے ہیں, ایگزامپلز کوٹ کرتے ہیں. آپ نے سوسائٹی کو پولرائز کیا, ڈیوائیڈ کیا, نفرت کے بیج بوئے, جو آپ نے بویا آج آپ کاٹ رہے ہیں. اور اس وقت بھی آپ نے لوگوں کو تشدد پہ اکسایا, گریبان سے پکڑ لو, گھسیٹو, مارو, پھینٹا لگا دو, آئی جی کو الٹا لٹکا دوں گا. جب آپ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے بارے میں اس طرح کی بات کریں گے کہ آئی جی کو الٹا لٹکا دو, میں پھانسی دوں گا, اپنے ہاتھ سے پھانسی دوں گا, تو یہ لینگویج کل کو آپ کے سامنے آتی ہے. اور دیکھیے ہم نے مساق معیشت کی بات کی اس ملک کے اندر, ہم نے ہر نیشنل ایشو پہ ہم بیٹھے ہیں, ہم نے بیٹھ کے معاملات کو حل کرنے پر کو ترجیح دی ہے. بٹ گورنمنٹ کی ول کدھر ہے؟ گورنمنٹ آج بھی کنٹینر پہ چڑھی ہوئی ہے. یہ موصوف کنٹینر سے نیچے آئیں گے تو ملک کے مسائل حل ہوں گے, وہ چاہے ٹی ایل پی کا معاملہ ہو, وہ چاہے لا اینڈ آرڈر ہو, وہ چاہے اکانومی ہو, مگر یہ کنٹینر سے نیچے نہیں آ رہے. چلیں طاہر صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا, مجھے چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد جو ہے وہ کنڈی صاحب کی طرف جاؤں گی. جو مین سٹریمنگ کی بات ہو رہی ہے کہ سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے, اس کے بیئر منیمم جو ہے وہ کیا جو ہے وہ خد و خال ہونے چاہیے جس کو لے کر آگے چلا جا سکتا ہے. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कुंडी साहब की जाने चलती हूँ। कुंडी साहब, मेन स्ट्रीमिंग की बात हो रही है, मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या बेयर मिनिमम होना चाहिए, उसके क्या खदोखाल होने चाहिए, क्योंकि इस वक्त ये बात की जा रही है कि जिन्होंने खून खराबा किया, जिन्होंने खून खराबे पे उकसाया, पुलिस वालों को शहीद किया, अवाम की जानो माल को नुकसान पहुँचाया, अगर उनके साथ जो है उनको माफ़ी दे दी जाती है और उनकी मेन स्ट्रीमिंग हो जाती है, तो क्या ये सही सिमत है? बिल्कुल डॉक्टर साहब, अगर ये कानून, अगर ये हमारे हुक्मरान अगर ये बात करते हैं तो फिर क्या हम उनसे सवाल कर सकते हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने TTP के हवाले से जो बयान दिया तो वो किस सिमत है? क्या उन्होंने इस मुल्क में थोड़ा खून खराबा किया था? उन्होंने ओन किया था और अब उनके साथ आप जो है आम माफ़ी के या मज़ाकरात के इस ऐलान करते हैं? दूसरी बात यह कि देखें, इस चीज़ को मैं समझता हूँ कि ये एक नेशनल इशू है। इसको जो है इस पे APC या पार्लियामेंट का सेशन तमाम पॉलिटिकल पार्टी इसको ऑन बोर्ड होना चाहिए था, लेकिन ये एक फॉर रिकॉर्ड हम बात कर रहे हैं। ये आज क्योंकि आपकी पूरी कौम ये सुन रही है, हम रिकॉर्ड के लिए बात कर रहे हैं, क्योंकि PTI को नहीं बता रहे, क्योंकि उन्होंने तो ये चीज़ करनी नहीं है। माजी में जो मैंने पहले आपको कहा कि जो इश्यूज आए उस पर किसी इशू पे भी जो है इनकी जो है वो आड़े आ जाती थी और वो किसी के साथ जो है वो बातचीत करते अपने, जब वो जो पार्टी अपने इत्तेहादियों के साथ बैठने को तैयार नहीं है तो बाकी तो आप छोड़ दें कि अपोजिशन को किस इशू पे ऑन बोर्ड लेगी। लेकिन देखें, आपने जिस तरीके से माजी में आपने किया, आज कुदरत आपके साथ वही काम कर रही है। आपने माजी में क्या किया, मतलब है कि अपोजिशन में थे, आप भी यहीं पे थे, हम भी थे, टीवी प्रोग्राम कर रहे थे, स्टेटमेंट्स भी आप देख रहे थे किस किस्म की थी, किस तरीके से चीजें हो रही थी, लेकिन हर चीज का हल जो है वो मज़ाकरात होती है। आप जितने भी नुकसान कर लें फिर भी आपने बैठना है अक्रॉस द टेबल, चाहे वो मशाइख विंग के जो हैं वो उलमा साहबान हों वो बैठें, चाहे पॉलिटिकल लोग बैठें, चाहे जो भी बैठें, बात डायलॉग से साथ आनी है। अनफॉर्चुनेटली जो PTI की हुकूमत है, इनके जो है वो नेगोशिएशन के जो फील्ड है वो टोटली जो है मैं समझता हूँ कि नाकाम है। देखें, इस वक्त जो साहब, अब इस पे जो ये बात हो रही है बार बार, क्योंकि ऑब्वियसली पुलिस आपका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, अगर वहाँ पे उनको शहीद किया जा रहा है, जिस सिचुएशन से वो बेचारे गुजर रहे हैं और पिछले कई महीनों से गुजर रहे हैं, अगर उन लोगों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुँचाया जाता तो क्या ये सही प्रेसिडेंट सेट कर रहा है? मैं पहले सवाल तो ये, क्यों हुकूमत जो है वो अवाम को और पुलिस को आमने सामने लाकर उनको जो है शहीद करना चाहते हैं? क्यों नहीं डायलॉग्स होते हैं? क्यों बातचीत नहीं होती? आप मुझे बताएं कि देखें, मैंने यही बात की थी कि मौलाना साहब ने जब धरना दिया था कुछ अरसा पहले, किसने डायलॉग्स किए थे? चौधरी साहबान गए, उन्हें डायलॉग्स किए। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब तो ये हो गया है ना। अब मैं ये पूछ रही हूँ कि क्या उन लोगों को, बिकॉज अगेन मेरा ख्याल है कि शायद ये उस तरह का मामला है कि आप सबके लिए बड़ा सेंसिटिव इशू है, इसलिए आप इस पर कोई जवाब नहीं देना चाहते, लेकिन इससे क्या प्रेसिडेंट सेट होगा? ये हुकूमत की इनकॉम्पिटेंसी है, हुकूमत इनकॉम्पिटेंट है। हम नहीं चाहते कि खून खराबा हो, चाहे उस तरफ से लोग शहीद हों चाहे इस तरफ से वो शहीद हों, दोनों पाकिस्तान के शहरी हैं। कोई भी ऐसा नहीं है कि आप हिंदुस्तान के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं या कुफार के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। हम कहते हैं कि हुकूमत की इनकॉम्पिटेंसी है कि आज हमारे पुलिस के नौजवान शहीद हो रहे हैं या हमारे आम शहरी शहीद हो रहे हैं। अच्छा, मैं जरा खावर साहब से क्विकली पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ। खावर साहब, जिन लोगों ने पुलिस वालों को शहीद किया इस दफ़ा और पिछली दफ़ा, क्या हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं हुकूमत से कि अगर आप इनके साथ मुज़ाकरात में भी जाते हैं तो कम से कम उन लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा, या उनके लिए आम माफ़ी का आप ऐलान कर देंगे? या जिस तरह अभी आप साद रज़ी साहब का कह रहे थे कि वो अंदर तो हैं इसीलिए मुजाहरे भी हो रहे हैं, बट देन अगेन उन लोगों को जिन्होंने किया है या इन पे इस तरह का तो कोई केस नहीं है। अगर कहा जाए कोई कत्ल व गारत का कोई केस उस तरह तो आपने नहीं रखा हुआ, ना ही कोई एविडेंस उस तरह का आपने प्रेजेंट किया। 100% जो शख्स पुलिस एहलकारों की शहादत में मुलव्वस हो उससे ना तो डायलॉग होगा और ना ही होना चाहिए, उसके ख़िलाफ़ पूरी कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। मैं इस बात के ऊपर बहुत क्लियर हूँ। डायलॉग की जो ऑप्शन है वो जाहिर है कि एक गिरोह के साथ है, प्रोटेस्टर्स के साथ है। एक तंजीम अगर कलअदम होती है तो आप उसके तमाम अहलकारों को बैनिश नहीं कर सकते, वो फिर भी आपके सिटीजन्स हैं, वो सारे क्रिमिनल्स भी नहीं है, वो प्रिस्क्राइब भी नहीं है। कोई फर्द वाहिद हो सकता है जरूर, लेकिन सारे लोग नहीं हैं। उनके लीडर्स हैं जैसे साद रिजवी हैं, जो आप क्या आप समझते हैं वो रिस्पांसिबल है खून खराबे के लिए? जो पुलिस वालों की जाने गई, क्या उसके लिए वो रिस्पांसिबल है? देखें मैंने आपको फिर ये बात बता रहा हूँ कि जो लोग ये साबित होगा तहकीकात से कि पुलिस एहलकारों की शहादत में मुलव्वस हैं, उनके साथ कोई रियायत नहीं हो सकती।
میں اس وقت ایک غیر ذمہ دارانہ بیان نہیں دینا چاہتا کہ کس نے انسائٹ کیا، یہ کس کے بیان سے کیا ہوا. میں آپ کو پرنسپل کی بات بتا رہا ہوں کہ جو بندہ ملوث ہو اور یہ ثابت ہو تحقیقات میں، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اس ایشو کے اوپر اسے کوئی ڈائیلاگ نہ ہونا چاہیے. کیا پچھلی دفعہ کارروائی ہوئی جن لوگوں نے شہید کیا ہمارے پولیس اہلکاروں کو، کیا آپ نے ان کے خلاف پنجاب حکومت نے کوئی کارروائی کی؟ جی میری انڈرسٹینڈنگ میں تو بالکل کیا ہے. میرے پاس سامنے اس وقت اس کیس کی تحقیقات نہیں ہے، میں اس لیے ایک اسپیسیفک کیس پہ بیان آج نہیں دینا چاہتا، لیکن بالکل دیکھیں گے. اور اگر نہیں ہوئی تو ہونی چاہیے تو وہ سامنے آتا نہیں ہوئی نا، کارروائی نہیں ہوئی نا. اگر آپ کی آپ کا خیال ہے کہ ساری چیزیں عوام کے سامنے، اس میں بڑے حساس معاملات ہیں. میں ان پرنسپل آپ کی بات سے ایگری کر رہا ہوں، اس سے زیادہ تو کلیئرٹی نہیں ہو سکتی. میں تو کہہ رہا ہوں کہ جو شخص بھی اس دفعہ پچھلی دفعہ کبھی بھی پوائنٹ آ گیا خبر صاحب، انفارچونیٹلی مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. لیٹس ہوپ کہ اگر مذاکرات ہوتے ہیں یا مین سٹریمنگ کی بات ہوتی ہے تو اس کی کوئی ریڈ لائنز جو ہیں وہ رکھی جائیں. پولیس اہلکار جو ہمارے لیے اپنی جانیں دے رہے ہیں، کم از کم ان کی جانوں کا نذرانہ جو ہے وہ رائے گاہ اس طرح نہ جائے. جنہوں نے ان کو شہید کیا ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. خاور صاحب آپ کا بہت شکریہ، طاہر صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور کنڈی صاحب آپ کا بہت شکریہ. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.